डॉक्टर रागिब नईमी साहब रिटायर हो चुके थे। अब रिटायरमेंट के बाद कोई नया चेयरमैन आना था, लेकिन अब जो हमको मुबैना ज़राए से ये खबरें मिल रही हैं, मौसूल हो रही हैं, वो यही है कि दोबारा से जो इस्लामी निजाती काउंसिल के चेयरमैन का ओहदा संभाल रहे हैं वो और कोई नहीं बल्कि मुबैना तौर पर डॉक्टर रागिब नईमी साहब ही होंगे। हो सकता है मुबैना तौर पर कि जब ये व्लॉग आप देख रहे हो उस वक्त तक जनाब हाफिज ताहिर अय्यूबी साहब जो लीगल टीम को लीड कर रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की, वो बेल अप्लाई कर चुके हों ऑनरेबल हाई कोर्ट में। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि ली खमसतुन उत्फी बिहा हर्रल वबा अल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तज़ा व बनाहुमा वल फातिमा। नाज़रीन, डॉक्टर अहमद नसीर आपको आपके अपने ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पर एक मरतबा फिर खुशामदीद कहता है। कल के वक्फे के बाद एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हूँ। आज 25 नवंबर है, यानी कि साल तकरीबन गुजर रहा है। इसके बाद दिसंबर होगा और फिर मंगल का दिन है, बल्कि ये शब है जो कि आप हमारा ये व्लॉग सुन रहे हैं और देख रहे हैं। 3-4 इंतहाई अहम अपडेट्स हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के केस के हवाले से, वो आपकी खिदमत में मैंने आज के इस पहले व्लॉग में मैंने रखने हैं। उसके बाद जो दूसरा व्लॉग आप हमारा आज ही की शब देखने वाले हैं 25 नवंबर की तारीख में, इंतहाई अहम व्लॉग साबित होने वाला है, क्योंकि मौलाना तारिक जमील साहब ने अभी तक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से लब कुशाई नहीं फरमाई, जो ये मुअम्मा दरपेश है। अब मौलाना तारिक जमील साहब के एक शागिर्द उस अगले व्लॉग में हमारे साथ मौजूद होंगे और कुछ हकायक वो आपको बताने वाले हैं। मैंने अभी तक नहीं सुना कि वो क्या कह रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला आपके साथ सुनूंगा अगले व्लॉग में। अब वो भी हकीकत आपको बताऊंगा, लेकिन यहाँ 3-4 अहम अपडेट्स हैं जो मैंने आपको देनी है। सबसे पहली अहम अपडेट इस्लामी निजाती काउंसिल के हवाले से, चूंकि आप जानते हैं कि उनके जो चेयरमैन हैं डॉक्टर रागिब नईमी साहब वो रिटायर हो चुके थे, और जैसे ही आप जानते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के खिलाफ एक फैसला उनकी जानिब से यानी इस्लामी निजाती काउंसिल की जानिब से सादिर हुआ, या फतवा नुमा राय कह लीजिए। उसके बाद चूंकि डॉक्टर रागिब नईमी साहब के रिटायरमेंट के दिन भी बिल्कुल करीब थे, जब पहली पेशी थी अदालत में तो इस्लामी निजाती काउंसिल के हवाले से जब कोई फैसला सादिर होना था तो यही मौक़िफ़ अपनाया गया था उनकी जानिब से कि भाई अभी कोई चेयरमैन स्टैंडिंग चेयरमैन नहीं है इस्लामी निजाती काउंसिल का, तो जैसे ही कोई चेयरमैन साहब आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला फिर हम इस पर अपना तफसीली फैसला देंगे या अपने तफसीली डॉक्यूमेंट्स की सूरत में आप तक हक़ाइक़ पहुंचाएंगे। मौज़ूद साहब से यही कहा गया था। अब मुबैना ज़राए से हमको ये मालूम पड़ रहा है, मुबैना ज़राए, नाज़रीन मुबैना ज़राए, क्योंकि मैं दर हकीकत सहाफ़ी हूँ और सहाफ़ी का काम होता है कि अपने नाज़रीन को ऐसी खबरें दे कि जो वाक़अतन हकीकत पर मबनी हो सकता है मैं इसमें गलत हो सकता हूँ या हमारे ज़राए गलत हो सकते हैं, लेकिन अब जो कवी इम्कान है वो यही है, और जो मुबैना ज़राए हैं वो यही है कि दोबारा जो इस्लामी निजाती काउंसिल के चेयरमैन बनने जा रहे हैं वो डॉक्टर रागिब नईमी ही होंगे। मुबैना ज़राए हमें यही खबरें मिल रही हैं, यानी डॉक्टर रागिब नईमी साहब रिटायर हो चुके थे। अब रिटायरमेंट के बाद कोई नया चेयरमैन आना था, लेकिन अब जो हमको मुबैना ज़राए से ये खबरें मिल रही हैं, मौसूल हो रही हैं, वो यही है कि दोबारा से जो इस्लामी निजाती काउंसिल के चेयरमैन का ओहदा संभाल रहे हैं वो और कोई नहीं बल्कि मुबैना तौर पर डॉक्टर रागिब नईमी साहब ही होंगे। अल्लाह तबारक व तआला करम के मामलात और फजल के मामलात फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला उनको सलामत रखे। नाज़रीन करम, अच्छा अगली खबर आपको देता चलूं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जो बेल है सेशन कोर्ट से 2 मरतबा आप जानते हैं खारिज हो चुकी है। अब चूंकि एक रेमेडी मौजूद है ऑनरेबल हाई कोर्ट की इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब की लीगल टीम के पास, तो मैंने उनसे जानने की कोशिश की, पूछने की कोशिश की कि मुझको हाफिज साहब ये बताइए, हाफिज ताहिर अय्यूबी साहब जो हैं जो लीगल टीम को लीड कर रहे हैं इंजीनियर साहब की, उनसे पूछा कि हाफिज साहब मुझे बताइए कि अब आप हाई कोर्ट में कब जा रहे हैं, यानी अपनी बेल मूव कब कर रहे हैं हाई कोर्ट में, ऑनरेबल हाई कोर्ट में। तो उन्होंने मुझको कहा कि इंशाअल्लाह ताला बस कुछ ही दिन में आपको ये खबर भी मिल जाएगी कि हम हाई कोर्ट में बेल मूव कर रहे हैं। अच्छा, अब हो सकता है कि जब ये व्लॉग आपकी खिदमत में मैं रख चुका हूं या जब आप देख रहे हो तो बेल मूव कर दी गई हो मुबैना तौर पर। अभी तक कोई मेरा राबिता नहीं है, लेकिन मुझको ऐसा लग रहा है, कभी इम्कान है, क्योंकि आप जानते हैं कि 4 दिसंबर को इस्लामी निजाती काउंसिल के हवाले से भी एक अहम फैसला होने वाला है, लेकिन वो फैसला 4 दिसंबर तक नल है, नल एंड वॉइड है। उस फैसले की किसी किस्म की कोई अहमियत नहीं है 4 दिसंबर तक। 4 दिसंबर को मजीद इस पर फैसला होगा कि यही फैसला आगे चलाया जाएगा जो फैसला हो चुका है, या इसमें कहीं ना कहीं कोई तरमीम की जाएगी, ये 4 दिसंबर को ही मालूम पड़ेगा। लेकिन अब मैं आपको बता रहा हूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत के हवाले से अप्लाई कर दिया गया है ऑनरेबल हाई कोर्ट में या नहीं। हो सकता है मुबैना तौर पर कि जब ये व्लॉग आप देख रहे हो उस वक्त तक जनाब हाफिज ताहिर अय्यूबी साहब जो लीगल टीम को लीड कर रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की,
وہ بیل اپلائی کر چکے ہوں آنریبل ہائی کورٹ میں. اب بیل اپلائی کر دی گئی ہوگی مبینہ طور پر, اور اب فیصلہ کب ہوگا ضمانت کا, کہ ضمانت ہوگی یا آنریبل ہائی کورٹ سے نہیں ہوگی, وہ انشاءاللہ میں آپ کو کل کی تاریخ میں بتاؤں گا. جی ہاں, کل انشاءاللہ انتہائی اہم ولاگ ہونے والا ہے, اور کل کے ولاگ میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا تاریخ دی گئی ہے آنریبل ہائی کورٹ کی جانب سے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا یہ حساس معمہ سننے پر اور یہ حساس فیصلہ سنانے پر. چونکہ یہ انتہائی حساس معاملہ ہے اور ایک تاریخ دی جائے گی, چونکہ ضمانت کے لیے اپلائی کیا جائے گا, ہو سکتا ہے کہ کر دیا جائے تو آج کی تاریخ میں, اس کے بعد پھر ایک تاریخ آئے گی, اسی تاریخ میں انجینئر صاحب کی ضمانت کا رہائی کا فیصلہ کیا جائے گا. تو اب وہ تاریخ کیا ہوگی وہ انشاءاللہ میں آپ کو کل کی تاریخ میں بتاؤں گا. یہ 2 اپڈیٹس میں نے آپ کو دے دی ہیں. اچھا, تیسری اور انتہائی اہم اپڈیٹ ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے کچھ انتہائی اہم انکشافات, کچھ انتہائی اہم حقائق. ہم ایک ایسی شخصیت کو اپنے پوڈ کاسٹ میں آپ کے اس پلیٹ فارم پر مدعو کرنے جا رہے ہیں جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے قریب بھی ہیں, رفیق بھی ہیں, اور یوں سمجھ لیجئے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب ہی ہیں. وہ سمجھ رہے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں, یعنی وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب ہی ہوں گے جو ہمارے پوڈ کاسٹ میں مہمان ہوں گے آپ کے اس پلیٹ فارم پر. تو وہ انتہائی اہم پوڈ کاسٹ ثابت ہونے والا ہے. چونکہ ہم ذرا پوڈ کاسٹ ان دنوں نہیں کر رہے, اس کی بنیادی وجوہات یہ ہیں کہ ظاہر ہے کہ یہ ایک پورے کیس کو ہم لے کر چل رہے ہیں, اور پھر ایسی مصروفیات میں جبکہ ہم آپ کو باہم اپڈیٹ کر رہے ہیں, اپ ٹو ڈیٹ رکھ رہے ہیں ہر ایک چھوٹی سے چھوٹی خبر سے, تو پھر اس دوران پوڈ کاسٹ کرنا میرے خیال سے یہ ایک انتہائی خاصی مصروفیت کا کام ہے. تو ظاہر ہے کہ میرا صرف کام اوگی نہیں کرو, اوگی نہ کرو, یہ میرا اوگی میری کیٹ ہے, یہ تو میل ہے, یہ تو اس لیے اوگی نام رکھا ہوا ہے. تو بتانا یہ مقصود ہے, معذرت چاہتا ہوں آپ سے, بتانا یہ مقصود ہے کہ صرف میرا کام یہی نہیں ہے کہ میں ولاگنگ کر رہا ہوں یا آپ کی خدمت میں کچھ حقائق رکھ رہا ہوں. مجھ کو یقین یعنی ڈھیر سارے کام ہیں, مجھ کو ڈھیر سارے کام. میں اپنے بہت سارے معاملات میں مصروف ہوتا ہوں, میں اپنے معاملات دیکھ رہا ہوتا ہوں, اور لوگ کالز کر رہے ہوتے ہیں, تو کالز مجھ کو پھر پریشان بھی کر رہی ہوتی ہیں بس اوقات. تو یقین کریں میں بہت زیادہ مصروف ہوتا ہوں. میں صرف یہی نہیں کہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر آپ سے مخاطب ہوتا ہوں, مجھ کو اور بہت سارے کام ہوتے ہیں جو کہ میں کرتا ہوں, دن بھر رات بھر مصروف ہوتا ہوں. تو بہرحال آپ کو یہ میں نے اپڈیٹس دینی تھی 3 جو میں دے چکا ہوں اسلامی نظارتی کونسل کے چیئرمین کے حوالے سے, کہ دوبارہ سے ڈاکٹر عاقب نعیمی صاحب مبینہ طور پر جو ہم کو مبینہ ذرائع سے معلوم پڑا ہے وہ آ رہے ہیں, اور انجینئر محمد مرزا صاحب کی بیل کے حوالے سے. تیسرا, ایک انتہائی اہم پوڈ کاسٹ ناظرین, انتہائی اہم پوڈ کاسٹ. اس پوڈ کاسٹ میں آپ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے ایسی حقیقتیں جانیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ بھئی انجینئر محمد علی مرزا صاحب ایسے ہیں اور ہم کیا سمجھتے رہے. یہ سب سے مخاطب ہو جو ان کے مخالفین ہیں یا جو ان کے مداح بھی ہیں, ان سے مخاطب. تو یہ انتہائی اہم پوڈ کاسٹ ثابت ہونے والا ہے. آج کے اس اہم ولاگ میں میں نے آپ کو یہی 3 اپڈیٹس دینی تھی. ہمارے دوسرے ولاگ کا انتظار کیجیے جو کہ انتہائی اہم ولاگ ثابت ہونے والا ہے, اور اس ولاگ کو دیکھ کر بھی آپ کی آنکھیں چدھا جائے گی. چونکہ مولانا طارق جمیل صاحب کے شاگرد خاص ہیں, وہ کچھ اہم حقائق بتا رہے ہیں اس ولاگ میں. میں ابھی کچھ وقت کے بعد آپ کی خدمت پہ حاضر ہوتا ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اس ولاگ کو پیش کرنے کے دوران کوئی غلطی صاحب ہوگی ہو تو اللہ کے حضور تو طلبگار ہوں, معافی کا خواستگار ہوں. چینل کو سبسکرائب کرنے, بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولے گا, تاکہ آپ آنے والے لیٹسٹ اپڈیٹس محظوظ ہو سکے. اس ولاگ کے پہلے کمنٹ میں پن کر رہا ہوں اپنے واٹس ایپ چینل کا لنک. آپ اس لنک پر جا کر کلک کریں اور ہمارے واٹس ایپ چینل پر جا کر ہم کو فالو کر لیجئے, چونکہ بڑی سے بڑی خبر ہم سب سے پہلے وہیں پر دیا کرتے ہیں, اور انجینئر صاحب کی ضمانت کے حوالے سے بھی ہم آپ کو تاریخ وہیں پر سب سے پہلے بتائیں گے. تو آپ وہاں جا کر فی الفور ہم کو جا کر فالو کر لیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ ناصر. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, ہم سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں, کوئی ہم کو رائے دینا چاہتے ہیں اپنی, تو آپ ہم کو اپنا انسٹاگرام میں ڈی ایم کر سکتے ہیں. وہ نیچے بلیک سائٹ ہے I am ڈاکٹر احمد نصیر, وہاں جا کر انسٹاگرام پر ہم کو آپ ڈی ایم کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. احمد نصیر آفیشیل کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس مل سکیں.